पढ़ते नहीं हो? पढ़ने का दिल करता है? अच्छा, ये पानी के ग्लास कितने का बेचते हो? 10 रुपए। 10 रुपए का? तो लोग पैसे दे जाते हैं। 3 बहनें हैं, तो क्या घर किराए का है? बहनें पढ़ती हैं आपकी? खाने में क्या पसंद है? रोटी। वो कहता है मुझे रोटी पसंद है, क्योंकि शायद इससे आगे की ख्वाहिशात कैसे करे बच्चा, वो ख्वाहिशात पूरी कैसे होंगी? आपने इस बच्चे का बचपन मसख कर दिया है, इस बच्चे का बचपन तबाह कर दिया, इसकी मासूमियत ख़त्म कर दी। नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू स्टोरीज में हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक खान लोधी। नाजरीन, आज आपको मिलवाएंगे दिलावर से, जो बच्चा पानी बेचता है, 10 साल की उम्र में पानी बेचने का काम कर रहा है। क्यों काम कर रहा है, पढ़ता नहीं है, क्या मामला है, आइए बात करते हैं उसी से। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? दिलावर। अच्छा दिलावर, क्या ये पानी बेचते हो आप? अच्छा, पढ़ते नहीं हो? पढ़ने का दिल करता है? नहीं दिल करता? कितना पढ़े हुए हो? स्कूल गए हो कभी? स्कूल कभी नहीं गए? अच्छा, ये पानी के ग्लास कितने का बेचते हो? 10 रुपए। 10 रुपए का? तो लोग पैसे दे जाते हैं, कोई ऐसा तो नहीं करता कि पैसे ना दे के जाए? सारे पैसे दे के जाते हैं। अच्छा, कितने बहन भाई हो आप? 3 बहना। हाँ? ऊंचा बोलो, ऊंचा बोलो। 3 बहना हूँ। 3 बहनें हैं, थोड़ा सा ऊंचा बात करो। अच्छा, मुझे बताओ कि अबू क्या करते हैं काम? काम। अबू काम करते हैं? क्या काम करते हैं? इट्टा। किस चीज का? इट्टा। ईंटों का काम करते हैं। थोड़ा ऊंचा बात करो, थोड़ा सा ऊंचा बात करो, ठीक है? अच्छा, मुझे बताओ, ईंटों का काम करते हैं तो वो कमाई थोड़ी है, घर के खर्चे नहीं चलते? चलते। अच्छा, घर किराए का है? घर किराए का है। बहनें पढ़ती हैं आपकी? बहनें कौन कौन सी क्लास में पढ़ती हैं? पढ़ते भी हाँ? पढ़ते भी नहीं। आपको नहीं पता? थोड़ा ऊंचा बात करो ना दिलावर। अच्छा, बैठ जाओ, बैठ जाओ, कोई बात नहीं, बैठ जाओ, आ जाओ। बताओ, थोड़ा ऊंचा बात करनी है आपने, ठीक है? ऊंचा बोलोगे? ऊंचा बोल सकते हो? अच्छा, मुझे बताओ कि बहनें कौन सी क्लास में पढ़ती हैं? 1 में पढ़ती हैं, तीनों बहनें। बहनों के साथ खेलते हो आप? सुबह कितने बजे यहाँ आते हो? 10 हाँ? 10 10 बजे आते हो, और वापस कितने बजे जाते हो? 12। ऊंचा बात करो बेटा, दिलावर ऊंचा बात करो। अब अच्छा, पानी बेचते हो तो क्या आवाज लगाते हो? कैसे आवाज लगाते हो? 10 रुपए। हाँ? 10 रुपए का गिलास। 10 रुपए का गिलास? इतनी सी आवाज में तो कोई भी नहीं लेके जाएगा, किसी को पता ही नहीं लगेगा। ऊंची आवाज में बोलो। 10 रुपए का गिलास। 10 रुपए का गिलास? अच्छा, ये बहनों के साथ खेलते हो आप? बहनों के साथ खेलते हो तो टाइम मिल जाता है खेलने का? वो तो पढ़ती भी है ना, उनके आप काम करते हो, वो पढ़ती है, टाइम मिल जाता है? कितने घंटे पे काम करते हो? पूरा। हाँ? पूरा दिन काम करते हो? थोड़ा ऊंचा बात करो बेटा, ऊंचा बात करो। अच्छा, मुझे बताओ, पूरा दिन काम करके थक नहीं जाते? नहीं थकते? 12 बजे आ जाते। हाँ? 12 बजे आ जाते हो। 12 बजे आते हो, और अम्मी हैं आपकी? हाँ? हाँ। वो क्या करती हैं? घर में होती हैं? हाँ? घर में होती हैं, तो वो खाना वाना बनाती हैं आपके लिए? अच्छा, आपका पढ़ने का दिल नहीं करता? कभी स्कूल नहीं गए? बहनें पढ़ती हैं तो दिल नहीं करता कि मैं भी पढूं? कितनी उम्र है आपकी? 10। 10 साल है? 10 साल की हो, इतने से छोटे? इतने छोटे से 10 साल की हो आप? बड़ा। हाँ? बड़ा। बड़ा हो गए हो? अच्छा, अबू कहाँ पर होते हैं? अबू कहाँ इसी एरिया में कहीं जॉब करते हैं, कहीं दूर जॉब करते हैं? वहाँ में हाँ? नहीं करते। बेटा थोड़ा सा ऊंचा बात करो। नहीं करते की बात। इधर ही करते हैं? अच्छा, तो आपसे प्यार करते हैं अबू? अम्मी भी प्यार करती हैं? बहनें भी प्यार करती हैं?
آپ کے لیے کھانا وانا بناتے ہیں؟ آپ کی مرضی کا کھانا بناتی ہیں؟ کھانے میں کیا پسند ہے؟ बोटी ہاں؟ روٹی کہ بوٹی؟ रोटी روٹی پسند ہے. اور اس کے ساتھ سالن کیا پسند ہے؟ आलू آلو کا سالن پسند ہے. آلو شوق سے کھاتے ہو؟ ہاں؟ آلو شوق سے کھاتے ہو؟ اور اس کے علاوہ کیا کھاتے ہو؟ اچھا کھیلنے میں کیا پسند ہے؟ کیا کھیلتے ہو؟ دوست ہیں آپ کے؟ دوست نہیں ہے. کھیلتے کیا ہو؟ بہنوں کے ساتھ کھیلتے ہو گھر میں بس؟ تو بس دل بھر جاتا ہے کھیل کے؟ بہنوں کے ساتھ کھیل کے گھر میں دل بھر جاتا ہے؟ کرکٹ وغیرہ نہیں کھیلتے؟ اور کوئی بھی کھیل نہیں کھیلتے؟ دوستوں کے ساتھ باہر پھرتے ہو؟ گلی میں پھرتے ہو دوستوں کے ساتھ؟ جی ناظرین، آپ نے دلاور کی باتیں سنی. وہ کہتا ہے کہ میں بڑا ہو گیا ہوں. 10 سال کا بچہ ہے لیکن وہ کہتا ہے میں بڑا ہو گیا ہوں. ذمہ داریاں بلا شبہ انسان کو بڑا کر دیتی ہیں، بہت جلدی بڑا کر دیتی ہیں. یہ چھوٹا سا بچہ 10 سال کا بچہ اپنے ماں باپ کی ہیلپ کے لیے، آپ معاشی مسائل کا اندازہ اس بات سے کریں کہ چھوٹا سا بچہ اپنے ماں باپ کی ہیلپ کے لیے 10 روپے کا پانی کا گلاس بیچ رہا ہے. ہماری حکومتیں چائلڈ لیبر کے ڈفرینٹ قوانین بناتی ہیں، لیکن کیا ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا جاتا ہے؟ نہیں کیا جاتا. یہ بچہ اگر فیسیلیٹیٹ کیا جاتا تو آج یہ کسی اسکول میں ہوتا، یہ پڑھ رہا ہوتا. وہ کہتا ہے مجھے روٹی پسند ہے. کیونکہ شاید اس سے آگے کی خواہشات کیسے کرے بچہ؟ وہ خواہشات پوری کیسے ہوں گی؟ کون پوری کرے گا؟ وہ باپ کی جیب میں، جب باپ کے جیب میں پیسے کم دیکھتا ہے تو پھر وہ بچہ، جو اتنا سا بچہ اپنے باپ کے ہاتھ بٹانے کے لیے کام کر سکتا ہے، وہ خواہشوں کے اظہار نہیں کرتے. آپ نے اس بچے کا بچپن مسخ کر دیا ہے. اس بچے کا بچپن تباہ کر دیا، اس کی معصومیت ختم کر دی، کو کام پہ لگا کے اس کا معصومیت ختم کر دی ہے. اس کے ماں باپ نہیں ہیں، ہرگز اس کے ماں باپ ذمہ دار نہیں ہیں. آپ کارروائی کرتے ہیں، ماں باپ کے خلاف کرتے ہیں کہ وہ چائلڈ لیبر پہ بچوں کو کیوں لگاتے ہیں. اس کا باپ بھی کام کرتا ہے، نشے نہیں کرتا، وہ کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے. بیٹا بھی کام کرتا ہے، لیکن گھر کے اخراجات نہیں پورے ہوتے. بہنوں کی خواہشات نہیں پوری ہو سکتی. بہنوں کے ان کی تعلیم کے اخراجات نہیں پورے ہو سکتے. ان کو کسی کو عید پہ کپڑے دلانے تو کیسے پورے دلائے گا؟ یہ غریب ہے، یہ غریب کی زندگی ہے. آپ ایسی زندگی نہیں جی سکتے. خدا را ان بچوں کے لیے کوئی پالیسی بنائیں، خدا را ان کے ماں باپ کے لیے کوئی پالیسی بنائیں، غریبوں کے لیے پالیسی بنائیں. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.